जिंदगी टेलीविजन पर लाइव शो फजल रबी में खुदावंद के पाक नाम से आपको खुश आमदीद कहते हैं और उम्मीद है आज फिर खुदावंद हम सबको अपनी बातों अपने कलाम के वसीला से बरकत देगा। मैं शुक्रगुजार हूं उन तमाम बहन भाइयों का जो मुख्तलिफ तरह से अपने ख्यालात का इजहार तासुरात वेबसाइट पर फेसबुक पर लिखते हैं। मैं नहायत शुक्रगुजार हूं, जिनमें से कुछ अच्छे भी हैं, कुछ ऐसे अल्फाज भी होते हैं जो गैर मुनासिब भी हैं, लेकिन क्योंकि मुझे तो सबसे मोहब्बत है, हम सब खुदा की मखलूक हैं, मैं सबसे प्यार करता हूं। ये ऐसे ही है जैसे आप फूलों की क्यारी है, फूल भी हैं और फूलों के साथ साथ कांटे भी हैं, लेकिन उन कांटों की अहमियत फूलों की खुशबू से कम रहती है। ऐसे ही ये अल्फाज हैं जो फूल भी हैं और कांटे भी हैं। मैं शुक्रगुजार हूं सबका। हर शख्स की आज़ाद मर्जी है, जो दिल में बात आती है उसे ज़रूर लिखना चाहिए, ज़रूर कहना चाहिए। लेकिन जब हम बात करते हैं खुदाई तालीमात की, इल्हामी किताबों की, अभी हाल ही में मैं एक सेमिनार में था और उस सेमिनार में एक खातून, उन्होंने मुझसे सवाल पूछा और सवाल ये था कि चर्च के अंदर जब ख़वातीन बैठती हैं तो दुपट्टा लेना चाहिए, सर ढांपना चाहिए या नहीं ढांपना चाहिए। और उसके लिए उन्होंने बाइबल मुक़द्दस का एक हवाला भी पेश किया। मैंने उनसे दरख्वास्त की कि अगर आप ये बात समझना चाहती हैं तो मैं आपको समझा सकता हूं, चूंकि इसमें थोड़ा सा उस दौर के जब ये ख़त लिखा गया, उस दौर की जो ख़वातीन की हालत थी, उनका जो मकाम था और वहाँ पर जो रस्म व रिवाज थे, उस वक्त जो सकाफत थी, उसकी रोशनी में थोड़ा सा इसको देखना पड़ेगा। अब बात ये थी कि वहां चर्च में कुछ ख़वातीन ऐसी थीं जो दुपट्टा नहीं लेती थीं और कुछ दुपट्टा लेती थीं। अब इस सवाल को समझना मकसद नहीं था, जो बात मैं कहना चाह रहा हूं। मकसद ये था कि मैं एक खादिम होते हुए जो वो चाहती हैं कि मैं ये कहूं कि दुपट्टा लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, ये मैं बात कर दूं बस, ताकि जो उनकी अपनी कन्विक्शन है, जो वो खुद चाहती हैं, समझना नहीं बल्कि जो वो ये चाहती थी कि वो ये बात लोगों तक पहुंचा दें कि वो जो समझती हैं उनका जो मौक़िफ़ है वो दुरुस्त है, ना कि बाइबल को, या जब आप कुरान की बात करते हैं या गीता की बात करते हैं या ग्रंथ की बात करते हैं या किसी और किताब की, जैसे तालीम है वैसे सीखना मकसद नहीं बल्कि अपनी बात को लागू करवाना यह मकसद था। तो बाद में मैंने जब उनके साथ बात की तो उनको समझ आ गई और उन्होंने कहा, जी आपने ठीक कहा है। तो जब आप तासुरात लिखते हैं या आप अपने ख्यालात का इजहार करते हैं तो जरूर है कि हम बात को सुने, उसको समझें। अगर इल्हामी कुतुब के हवाला जात हैं, अहादीस हैं, या कुरान से बात है या बाइबल से बात है या गीता से है, रामायण से है, ग्रंथ साहब से है, तो आप खुद उन कुतुब का मुतालिया कीजिए और फिर आप जरूर अपनी राय दीजिए। कहीं ऐसा ना हो कि जो आप चाहते हैं आप वो उन किताबों पर लागू करने की कोशिश करें, या लोगों को जो आप समझते हैं आप ये चाहें कि वो उस बात को वैसे कबूल करें जैसे आप चाहते हैं कि कबूल किया जाए। तो ये चंद बातें मैं प्रोग्राम के आगाज में ही आपसे करना चाहता था कि जरूर तासुरात दीजिए, जरूर बातें कीजिए, लेकिन कुछ समझने के बाद, सोचने के बाद
मुतालिया के बाद, ताकि कहीं बाद में आप दिल में रंज, अफसुर्दगी या शर्मिंदगी महसूस ना करें कि आपने क्या लिखा या क्या कह दिया, ये गैर मुनासिब था। तो इसी के साथ साथ आज मैं ये भी बताना चाहता हूं कि आज का जो हमारा मजमून है, मौजू है जिस पर हम बात करेंगे वो है इंसानी दिल। इंसानी दिल की असल हालत, इस पर आज हम थोड़ी देर के लिए बातचीत करेंगे। और इसके लिए जब मैं बर्रे सगीर के मुख्तलिफ शोरा को पढ़ता हूं, उनकी शायरी सुनता हूं, तो दिल के ताल्लुक से बहुत कुछ कहा गया है। अगर आप मुख्तलिफ ममालिक की खित्तों की शायरी को देखते हैं, लिटरेचर का, अदब का मुतालिया करते हैं, तो फिर भी दिल को मुख्तलिफ पहलुओं से, मुख्तलिफ मानों से बयान किया गया है। और इसके साथ जब आप इल्हामी कुतुब का मुतालिया करते हैं तो वहां पर दिल को किस तरह से पेश किया गया है, किन मानों में इस्तेमाल किया गया है, यह जरूरी है ताकि हम असल हकीकत से वाकिफ हो सकें। जब हम शायर मशरक अल्लामा इकबाल मुआफ कीजिएगा, उनकी शायरी को देखते हैं तो वो भी दिल का जिक्र करते हैं। उनका एक शेर है, फरमाते हैं, लिखते हैं, मैं जो सर बसजदा हुआ कभी तो जमीन से आने लगी ये सदा। मैं जो सर बसजदा हुआ कभी तो जमीन से आने लगी ये सदा। तेरा दिल तो है सनम आशना, तुझे क्या मिलेगा नमाज में। मैं जो सर बसजदा हुआ कभी तो जमीन से आने लगी ये सदा। तेरा दिल तो है सनम आशना, तुझे क्या मिलेगा नमाज में। सिजदों में सर हैं अदायगी रसूमात हैं। तेरा दिल तो है सनम आशना। ये नमाज जिस मकसद के लिए पढ़ी जा रही है, ये सिजदे जिस मकसद के लिए किए जा रहे हैं, वो बेफायदा हैं, चूंकि तेरा दिल तेरे दिल का रवैया, तेरे दिल का वो मकाम, तेरे दिल की वो हालत जो होनी चाहिए नमाज की अदायगी के लिए, सजदों के लिए, वो तो है नहीं। तो ये इकबाल का शेर है, किसी और शायर का नहीं, जो खुद भी, जिनका ताल्लुक एक मुसलमान घराने से था। तो शायरी जब शायर लिखता है तो वो अपने मुआशरे को देखता है, अपने इर्द गिर्द के माहौल को देखता है, और उसके बाद जो उसके जाती तजर्बात होते हैं, जिस्मानी हो, रूहानी हो, नफसानी हो, जज्बाती हो, वो उन तमाम बातों को जब शायरी में ढालता है तो वो सामने तस्वीर को पेश करता है। तेरा दिल तो है सनम आशना, तेरा दिल जो है उसकी आशनाई, जिसके लिए नमाजें हैं, जिसके लिए सिजदे हैं, उसके साथ तो नहीं है। तुझे क्या मिलेगा, क्या मिलेगा नमाज में। जब दिल की आशनाई कहीं और है तो नमाजों में खुद धोखा खाना या दूसरों को धोखा देना एक सवाल है, सोचना पड़ेगा। फिर एक बुजुर्ग जो हमारे सूफी शोरा हैं, उनमें से एक जो शायर हैं, उन्होंने लिखा हुआ है, मक्के गया नहीं मुकदी जे दिलों ना मकाइए। अगर आप मक्के में भी चले जाएं, इससे मुराद है मुतबरक मुकद्दस जगहें, जहां आप समझते हैं कि तवाफ करने से या वहां जाने से, वहां की जियारत करने से, वहां पर बैठने से आपके दिल की हालत बदल जाएगी। तो जो सूफी शोरा हैं
وہ بھی احساسات کی بات کرتے ہیں، باطن کی روحانی جسمانی رویوں کی بات کرتے ہیں۔ مکے گیاں نہیں مکدی جے دلوں نہ مکائیے۔ اگر دل کی حالت کی تبدیلی نہ ہو تو مقدس جگہوں پر بیٹھنا، مقدس مقامات کی زیارت اور ان جگہوں کا طواف کرنا یہ دل کی حالت کو بدل نہیں سکتا۔ اور پھر شاعری شعرا کی بات کر رہے ہیں۔ ایک اور صوفی شاعر ہیں، انہوں نے بھی لکھا ہوا ہے، دل دریاؤں سمندروں ڈونگے تے کون دلاں دیاں جانے۔ دل دریا سے سمندر سے گہرا ہے، کون اس کی حالت کو جان سکتا ہے۔ یہ بھی ایک ایسی بات ہے کہ اس کو گہرائی سے تشبیہ دی گئی ہے، سمندر کی تہ میں جھانکنا اور وہاں کی حالت سے واقف ہونا۔ دل دریاؤں سمندروں ڈونگے تے کون دلاں دیاں جانے، کوئی اس کی اصل حالت کو جان نہیں سکتا۔ یہ بھی دل کی بات کی گئی ہے کہ اس کی گہرائی میں اس کی اصل حالت کو جاننا تھوڑا مشکل ہے۔ یہ شعرا جو ہمارے معاشرے کا حصہ، ہماری روحانی جسمانی جو صورتحال ہے ہمارے معاشروں کی، ان میں جب رہتے ہیں تو یہ باتیں وہ کرتے ہیں۔ اور پھر کچھ نغمے بھی آپ سنتے ہیں مختلف شعرا نے جو لکھے ہیں۔ وہ کہتا ہے، ایک نغمہ ہے، دل ہے کہ مانتا نہیں، یہ کسی کے قابو میں نہیں ہے، یہ مانتا نہیں ہے، بے قابو ہے، دل ہے کہ مانتا نہیں۔ پھر ایک شاعر نے اور بھی لکھا ہے، وہ کہتے ہیں، زندگی زندہ دلی کا نام ہے، مردہ دل کیا خاک جیا کرتے ہیں۔ اگر شعروں میں کچھ الفاظ آگے پیچھے ہو جائیں تو میں معافی چاہتا ہوں، چونکہ میں ایک طالب علم ہوں۔ تو یہاں پر جو شاعر کہہ رہا ہے وہ کہتے ہیں زندگی زندہ دلی کا نام ہے، مردہ دل کیا خاک جیا کرتے ہیں۔ یہاں وہ دل کی ایک اور حالت کو بیان کرتا ہے کہ مردہ دل بھی ہے اور زندہ دل بھی ہے، اور وہ کہتا ہے جو زندہ دل ہے وہی جینا، جو جینے کا انداز ہے، جو طرز زندگی ہونا چاہیے، وہی جو زندہ دل ہے وہ اس کو سمجھتا ہے، وہ جیتا ہے۔ اور مردہ دل، تو یہ مردہ دل لوگ بھی جیتے ہیں، زندگی زندہ دلی کا نام ہے۔ تو ایک اور ہم غزل ہے، وہ بھی دل کا ذکر ہے وہاں پر، اے دل نداں تجھ کو ہوا کیا ہے، آخر اس مرض کی دعا کیا ہے۔ اے دل تجھ کو کیا ہوا ہے، یہ جو مرض تجھ کو لاحق ہو گیا ہے، اس کی دعا کیا ہے، اس کا علاج کیا ہے۔ یہ بھی دل کی حالت کا بیان ہے کہ دل کو علاج کی ضرورت ہے۔ اور ساگر صدیقی نے بھی کہا تھا، مقدوں کے چراغ گل کر دو، قلب انسان میں اندھیرا ہے۔ یہاں پر دل ہے جس میں اندھیرا ہے۔ تو میں نے آپ کے سامنے جو ہمارے بر صغیر کے شعرا ہیں وہ دل کو کیا سمجھتے ہیں، اس تعلق سے یہ کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھی ہیں، معاف کیجئے گا۔ دل کی حالت کی بات کر رہے ہیں، اور جب ہم دل کی حالت کو دیکھتے ہیں تو بہت سے جو لوگ ہیں، بہت سے جو ماہرین ہیں علم الانسانیات کے اور علم النفسیات کے، وہ جب دل کی بات کرتے ہیں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ دماغ اور دل دو چیزیں ہیں۔ جو ہمارا دماغ ہے وہ شعور، ارادہ اور جو خیالات ہیں، سوچیں ہیں، ان کا مرکز ہے۔ جو دنیاوی تعلیم کے مطابق تعریف ہے، اور جو جذبات ہیں ان کا تعلق ہمارے دل سے ہے۔ لیکن جب ہم الہامی کتب کا مطالعہ کرتے ہیں، خاص طور پر جب ہم احادیث میں اور پھر قرآن میں اور اس کے ساتھ بائبل مقدس میں جب دیکھتے ہیں کہ دل سے مراد کیا ہے، خدا جب دل کی بات کرتا ہے، خدا کا کلام جب دل کی بات کرتا ہے، انسانی دل کو انسانوں کے سامنے رکھتا ہے، تو اس سے کیا مراد ہے، آج اس پر بھی غور کریں گے تاکہ ہم باتوں کو
खास तौर पर इंसानी दिल की हालत को जिस तरह से खुदा देखता है, ना कि उसकी मखलूक। इंसान जो मुख्तलिफ तालीमात जिन्होंने बनाई, मुख्तलिफ फलसफे जिन्होंने दिए, मुख्तलिफ नुक्ता नजर जिन्होंने पेश किया, वो क्या कहते हैं वो मैंने शायरी के हवाले से आपके सामने रखा। लेकिन जब बाइबल मुकद्दस बयान करती है दिल के बारे में, तो इससे मुराद इंसान की मुकम्मल शख्सियत और इंसान की जिंदगी का मरकज, जिससे इंसान मुकम्मल तौर पर जिसकी गिरफ्त में रहता है, इससे मुराद वो है जो मरकज जो इंसान को कंट्रोल करता है, इसको दिल कहा गया है। तो आज हम देखेंगे चंद अहादीस, फिर कुरान के चंद हवाला जात, और फिर बाइबल मुकद्दस में से। मेरे साथ मेरी मुआवनत के लिए मौजूद हैं बहन मुसर्रत हक। तो मैं उनसे दरख्वास्त करूंगा कि दिल की हालतों के बारे में आइए जरा देखते हैं, अहादीस, कुरान और बाइबल मुकद्दस की रोशनी में फिर बात को जारी रखते हैं। आइए हम ये हवाला जात देखते हैं। बहन मुसर्रत हमारे लिए पढ़ेंगी। बहन मुसर्रत, लाइव शो फजले रवि में खुश आमदीद कहते हैं, कैसी हैं आप? जी मैं बिल्कुल ठीक हूँ, शुक्र है खुदावंद का। जी बहुत शुक्रिया, आप अपना कीमती वक्त निकालती हैं। तो ये हवाला जात हमारे लिए पढ़िए ताकि फिर हम और मजीद इंसानी दिल की हालत को देख सकें। तो ये हमारे लिए हवाला जात आप पढ़िए प्लीज। जी मैं ये एक हदीस पढ़ती हूँ आपके लिए। हजरत अंस बिन मालिक कहते हैं कि रसूल अल्लाह ने इरशाद फरमाया, किसी बंदे का ईमान दुरुस्त नहीं हो सकता जब तक उसका दिल दुरुस्त ना हो। उसका दिल ठीक नहीं हो सकता जब तक उसकी जुबान ठीक ना हो। और कोई ऐसा शख्स भाई जी। जन्नत में ना जा सकेगा जिसके पड़ोसी उसके शर से महफूज ना हो। और अरबी में यूं लिखा है, इन्ना रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काला ला यस्तकीम ईमान अबदु हती यस्तकीम खलबुहु वला यस्तकीम कुल कलाबुहु का हत्ता यस्तकीम लसाना वाला या दाखिलु अल जन्नति हित्ता यमन जारा बायका। यानी जिसका दिल ठीक ना हो, जब तक उसका दिल ठीक नहीं हो सकता जब तक उसकी जुबान ठीक ना हो। और फिर मैं पढ़ूंगी एक कुरान की आयत में से। ये है सूरा 33 उसकी 5वीं आयत, सूरा अल अहज़ाब। इसमें यूं लिखा है, मोमनो मुंह बोले बेटों को उनके असली बापों के नाम से पुकारा करो कि अल्लाह के नजदीक यही बात दुरुस्त है। अगर तुमको उनके बापों के नाम मालूम ना हो तो दीन में वो तुम्हारे भाई और दोस्त हैं, और जो बात गलती से हो गई हो उसका तुम पर कुछ गुनाह नहीं, लेकिन जो कष्ट दिल से करो उस पर मुआखजा है, और अल्लाह बख्शने वाला है, मेहरबान है। और अरबी में यूं लिखा है, वालकुन माता आमदत कलुबकुम वकाना अल्लाह गफूरन रहीम। और फिर एक और आयत है, ये सूरह बकरा में से है, दूसरी सूरत उसकी 225वीं आयत है। अल्लाह तुम्हारी लव कस्मों पर तुमसे मुआवजा नहीं करेगा, लेकिन जो कस्में तुम कष्ट दिल से खाओगे उन पर मुआवजा करेगा, और अल्लाह बख्शने वाला है और बुर्दबार है। और अरबी में यूं लिखा है, ला युहाज़कुम अल्लाह बिल्लग़्व फ़ी ईमानिकुम वलकन युहाज़कुम बमा कसाबत कुलूबिकुम वल्लाह गफूरुन हलीम। और फिर एक और आयत है हमारे पास, ये सूरा अल राद में से है, 13वीं सूरत और उसकी 28वीं और 29वीं आयत में यूं लिखा है, यानी उनको जो ईमान लाए और जिनके दिल अल्लाह की याद से आराम पाते हैं, उनको और सुन रखो कि अल्लाह की याद से ही दिल आराम पाते हैं। जो लोग ईमान लाए और अमल नेक किए उनके लिए खुशहाली और उम्दा ठिकाना है। और अरबी में यूं लिखा है, अल्लादीना आमनु व तत्मईन कलूबुहुम बिज़िक्रि अल्लाह ला बिज़िक्रि अल्लाह तत्मईनुल कलूब। अल्लादीना आमनु व अमलु अल सालिहाति तूबा लहुम व सुन माबिन। जी बहुत शुक्रिया। अब हम कुछ और हवाला जात बाइबल मुकद्दस में से देखते हैं जिनमें दिल का जिक्र है। पहले आप देख रहे थे, आपने ये देखा कि ईमान कब दुरुस्त होता है। ईमान दुरुस्त नहीं हो सकता जब तक किसी का दिल दुरुस्त ना हो। फिर लिखा है उसका दिल ठीक नहीं हो सकता जब तक उसकी जुबान
ٹھیک نہ ہو۔ تو دل کا ٹھیک ہونا، زبان کا ٹھیک ہونا، یہ پہلے کہا گیا ہے، اور پھر اس کا دل درست ہو، زبان درست ہو، پھر ایمان درست ہو سکتا ہے۔ آئیے بائبل کے حوالہ جات پڑھتے ہیں، پھر اس پر بات کرتے ہیں ہم۔ جی بہن جی میں مسرت ہمارے لیے پڑھیے گا۔ جی میں اس وقت پڑھوں گی یسایہ نبی کی کتاب میں سے اس کا 29واں باب، اس کی 13 سے 14 آیت تک۔ پس خداوند فرماتا ہے، کیونکہ یہ لوگ زبان سے میری نزدیکی چاہتے ہیں اور ہونٹوں سے میری تعظیم کرتے ہیں، لیکن ان کے دل مجھ سے دور ہیں، کیونکہ میرا خوف جو ان کو ہوا فقط آدمیوں کی تعلیم سننے سے ہوا۔ اس لیے میں ان لوگوں کے ساتھ عجیب سلوک کروں گا جو حیرت انگیز اور تعجب انگیز ہوگا، اور ان کے عاقلوں کی عقل زائل ہو جائے گی اور ان کے داناؤں کی دانائی جاتی رہے گی۔ اور پھر میں پڑھوں گی پیدائش کی کتاب میں سے اس کا 6واں باب، اس کی 5ویں آیت۔ اور خداوند نے دیکھا کہ زمین پر انسان کی بدی بہت بڑھ گئی، اور اس کے دل کے تصور اور خیال سدا برے ہی ہوتے ہیں۔ اور پھر ایک یرمیہ نبی کی کتاب کے 17ویں باب، اس کی 9ویں آیت میں لکھا ہے، دل سب چیزوں سے زیادہ ہیلا باز اور لا علاج ہے، اس کو کون دریافت کر سکتا ہے۔ اور پھر امثال کی کتاب میں سلیمان نبی یوں لکھتے ہیں، اس کی 4 باب کی 20ویں سے 23ویں آیت تک، آئے میرے بیٹے، میری باتوں پر توجہ کر، میرے کلام پر کان لگا، اس کو اپنی آنکھ سے اوجھل نہ ہونے دے، اس کو اپنے دل میں رکھ، کیونکہ جو اس کو پا لیتے ہیں یہ ان کی حیات اور ان کے سارے جسم کی صحت ہے۔ اپنے دل کی خوب حفاظت کر، کیونکہ زندگی کا سرچشمہ وہی ہے۔ جی بہت شکریہ بہن مسرت، آپ نے یہ حوالہ جات ہمارے لیے پڑھے ہیں۔ اب میں جو آپ سب دیکھ رہے ہیں تمام ناظرین، اور میں یہاں پر یہ بھی چاہتا ہوں اگر آپ کا کوئی سوال بھی ہو اس تعلق سے، یا آپ کچھ تاثرات دینا چاہیں، یا ہمارے پروگراموں کے بارے میں کوئی آپ بات کہنا چاہتے ہیں، تو اس وقت ہماری ٹیلی فون لائنز کھلی ہیں، آپ کال بھی کر سکتے ہیں۔ تو جب کوئی مقدس ہستی یا انبیاء اکرام میں سے جو بھی مختلف ادیان ہیں، وہ مختلف انبیاء کو مانتے ہیں، مختلف فلسفوں کو، تعلیمات کو، کتابوں کے پیروکار ہیں، تو آپ آزاد ہیں، چونکہ خدا نے آزاد مرضی تمام انسانوں کو دے رکھی ہے۔ لیکن آپ جس ہستی کی بھی پیروی کرتے ہیں یا جن کو بھی مانتے ہیں، ضرور ہے کہ ان کی باتوں کو جو انہوں نے لکھی ہیں یا جو انہوں نے فرمائی ہیں، اگر آپ دیگر کتب کو، دیگر باتوں کو نہیں مانتے تو بالکل ٹھیک ہے، آپ کی اپنی مرضی ہے۔ خدا کبھی کسی پر زبردستی زور نہیں دیتا کہ زبردستی کوئی بات کسی سے منوائی جائے، لیکن ضرور ہے کہ ہم جن کو بھی مانتے ہیں یا جن کتابوں پر ہمارا ایمان ہے، دیکھیں کہ لکھا کیا ہے، کہا کیا ہے، کیوں کہا گیا ہے، اس میں سیکھنے والی بات کون سی ہے، کون سی جگہ پر ہمیں تبدیلی کے لیے کہا گیا ہے، کون سی بات ہمیں سمجھانے کی کوشش کی جا رہی ہے جو ہماری سمجھ میں نہیں آ رہی، یا ہم اس کو نظر انداز کر رہے ہیں، یا ہم سمجھنا نہیں چاہتے، یا کسی اور کے پاس جا کر جس طرح سے وہ سمجھانا چاہتا ہے ویسے سمجھنا چاہتے ہیں۔ خدا نے ہم سب کو عقل سلیم عطا فرما رکھی ہے۔ ضروری ہے، خدا یہ چاہتا ہے کہ ہم تمام انسان جن کو اس نے عقل دی ہے، اس عقل کا بھی استعمال کریں اور خدا کی باتوں کی تحقیق اور سیکھنے کی روح کے ساتھ ان باتوں کو سیکھیں۔ اب یہاں پر لکھا ہے، جو پہلی ہم نے حدیث دیکھی ہے، وہاں پر لکھا ہوا ہے کہ ایمان کب درست ہوتا ہے۔ اب یہاں پر لکھا ہے کسی بندے کا ایمان درست نہیں ہو سکتا جب تک اس کا دل درست نہ ہو، اور اس کا دل ٹھیک نہیں ہو سکتا جب تک اس کی زبان ٹھیک نہ ہو۔ اب یہاں پر جو لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں، ہر شخص جو یہ کہتا ہے کہ میں ایماندار ہوں، میرا ایمان ہے خدا کی ذات پر، وحدانیت پر، اور میرا یہ ایمان
जो मेरी जिंदगी का हिस्सा, मेरा अकीदा है, उसके लिए जो शख्स ये ईमान का पैगाम लेकर आया है वो उसके बारे में क्या कहता है। ये जरूरी है कि हम उन हस्तियों की बातों का एहतराम करें, इज्जत दें, उनकी बातों को सीखें। और उनकी बातें महदूद नहीं है किसी एक ईमान के लिए, किसी एक मकतबा फिक्र के लिए, किसी एक ग्रोह के लिए। ये बातें जो खुदाई हैं तमाम मखलूकात के लिए हैं, तमाम इंसानों के लिए है। इन पर किसी की ठेकेदारी नहीं है कि वही बस इन बातों के बारे में जो वो पहुंचाना चाहता है, सिखाना चाहता है, वही सीखे, बल्कि ये जैसी बातें हैं उन पर गौर करना जरूरी है। हमारे साथ एक कॉलर हैं इस वक्त, तो आइए बात को फिर जारी रखेंगे। ईमान दुरुस्त नहीं होता जब तक दिल ठीक ना हो। बात आगे बढ़ाएंगे। एक कॉलर हमारे साथ हैं। हेलो जी, लाइव शो फजले रबी में आपको खुशामदीद कहते हैं। कौन साहिब या साहिबा और कहां से? सर खालिद मसीह पाकिस्तान से बात कर रहा हूँ। जी जी खालिद भाई, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं जनाब, खुशामदीद। आपका वक्त है। बहुत फजल है सर जी, बहुत शुक्रिया। सर, बहुत अच्छा टॉपिक है। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि अक्सर मुस्लिम लोग हम लोगों पर ताना लगाते हैं कि आप लोग चर्च में जाते हैं, नहाते नहीं, ये है वो है फलाना ढींग है। तो ये लोग जब वुजू करते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन इनके दिल खुदा से दूर होते हैं। तो ये अपने आप को बहुत कहते हैं, लेकिन दिल इनके बेईमानी में या नफरत इनके दिलों में, हसरत है, हमारे लोगों के साथ खाना बैठना नहीं पसंद करते। तो खुदा तो मोहब्बत है। अगर खुदा है आपके दिल में तो मोहब्बत भी है, अगर आपके अंदर मोहब्बत नहीं तो खुदा भी नहीं है। इस बारे में कोई सर बात कीजिएगा। बहुत शुक्रिया खालिद साहब। कोई और बात कहना चाहते हैं या बस काफी है? बस यही टॉपिक है कि हम लोगों को ये जो ऊपर नीचे करते हैं, आप दिल के अपने देखिए, क्योंकि दिल के बहुत अच्छा टॉपिक आपने बताया। खुदा का शुक्र है, हम काफी कुछ सीख रहे हैं आपके वसीला से। खुदा आपको और ज्यादा बरकत दे, आपकी टीम को खुदा बरकत दे। हमारी ये दुआएं आपके साथ है हमेशा। बहुत शुक्रिया खालिद भाई, खुदावंद आपको भी बरकत दे। तो पूरी दुनिया में इस वक्त तमाम लोग सुन रहे हैं, देख रहे हैं। खालिद भाई बहुत शुक्रिया। मैं बात करता हूं, खालिद भाई ने जो बातें की हैं, सवाल उठाए हैं, उन पर भी बात करते हैं। मेरे साथ एक और कॉलर भी हैं, तो मैं नहीं इंतज़ार उनको करवाना चाहता, उनसे भी हम बात कर लेते हैं, फिर हम बात आगे करेंगे। प्रोग्राम लाइव शो फजले रबी जिंदगी टेलीविजन पर आपको खुश आमदीद कहते हैं। कौन साहिब या साहिबा और कहां से? बात कीजिए, आपका वक्त है। थैंक यू ब्रदर डैनियल। मेरा नाम रजा है और मैं जर्मनी से बात कर रहा हूँ। हेलो, मेरी आवाज़ आ रही है? जी, आपकी आवाज़ आ रही है, बोलिए। थैंक यू। आज का प्रोग्राम जो है वो आपका टॉपिक बहुत अच्छा है दिल के हवाले से। जैसा कि खुदा के कलाम ज़बूर नंबर 119 और उसकी आयत नंबर जो है 129 और 30 में यूँ लिखा है, तेरी शहादतें अजीब हैं, इसलिए मेरा दिल उनको मानता है। तेरी बातों की तशरीह नूर बख्शती है, वो सादा दिलों को अक्लमंद बनाती है। खुदावन का शुक्र हो, अभी से 2 घंटे पहले, तकरीबन 2-2.5 घंटे पहले मैं जिंदगी टीवी देख रहा था और मैं खुदावन का शुक्र करता हूँ इस जिंदगी टीवी के लिए और इसकी सारी टीम के लिए। और हमारी एक बहन उधर एक गवाही दे रही थी, वो मुस्लिम से खुदावन यीशु मसीह में आई है, और वो कह रही थी कि उसके वालिद भी मुस्लिम थे और वो बहुत सहद दिल थे कि वो अपनी जिंदगी में कभी रोए नहीं थे। तो मैं बहुत गौर से उनका जो था वो प्रोग्राम सुन रहा था। तो वो कहती है कि एक दिन वो मेरे साथ चर्च गए और जब वो चर्च में गए तो पास्टर साहब ने कहा कि अपने दिलों को जो है वो खुदावंद के लहू में धो डालिए, उसके लहू में छुपा दीजिए, उसको अपने दिल दीजिए ताकि वो आपके दिलों को तोड़े और उसको दोबारा से अपनी शबीह पर बनाए जैसा उसका दिल है। तो जब वो उसके अल्फाज थे वो रूहुल कुद्दस की हिदायत से वो अदा कर रही थी। और खुदावंद का शुक्र है कि मैं इस हफ्ते में, हो सकता है मैं स्पिरिचुअल तौर पर ठीक नहीं था, मैं दुआ में नहीं ठहर सकता था, लेकिन जब वो सिस्टर वो दुआ कर रही थी, जब वो अपनी टेस्टिमनी अपने बाप के हवाले से दे रही थी, तो उनकी रूह की वजह से, उनकी बात की वजह से इधर मेरा दिल भी टूट रहा था और मुझे खुदा दोबारा से बना रहा था। और यकीन जानिए कि खुदावन का शुक्र हो कि मैं खुद जो था वो ज़ारों कतार रोने लगा और मैंने कहा कि खुदावन
تیرے کام عجیب ہیں کہ تو مجھے جواب دیتا ہے، اور میں شکر کرتا ہوں ان بہت اچھی گواہیوں کے لیے اور اس زندگی ٹی وی کے لیے، ساری ٹیم کے لیے کہ اتنی بابرکت. اور آج کا جو کلام تھا، اور آج جو میرا دل خداوند میں اتنا مضبوط نہیں تھا اس ہفتے میں محسوس کر رہا تھا، لیکن خدا نے مجھے آج اس گواہی کے ذریعے، اس زندگی ٹی وی کے ذریعے مجھ سے بات کی، اور اس نے میرے دل کو توڑا، نرم کیا، اور پھر جو تھا وہ اپنے جیسا بنایا. میں شکر کرتا ہوں، اور آپ کی ساری ٹیم کے لیے میں دعا گو ہوں. تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ رضا بھائی، آپ نے ہمارے ساتھ بات کی. پوری دنیا میں لوگ سن رہے ہیں، ان تک اپنی بات پہنچائی. کوئی اور بات آپ کرنا چاہتے ہیں؟ میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں اس پروگرام کے لیے. تھینک یو. ہم خداوند یسوع مسیح کا شکریہ ادا کرتے ہیں جو ہم سب سے پیار کرتے ہیں، اور یہ ان کی بدولت ہی ہے کہ ہم خدا کی باتیں سیکھ سکتے ہیں، دوسروں تک پہنچا سکتے ہیں. بہت شکریہ رضا بھائی. تو ہم پہلے بات کریں گے، ہمارے کالر تھے پاکستان سے خالد صاحب. انہوں نے بات کی اور انہوں نے موازنہ کیا ہے کہ وہ لوگ جو عدالت کرتے ہیں، دوسروں کو جج کرتے ہیں، کہ وہ نہا کر خدا کی حضوری میں، خدا کے گھر میں نہیں جاتا، یا وہ شخص جس طرح سے اسے پاک ہونا چاہیے ویسے پاک نہیں ہو کر جاتا، اس لیے یہ بات درست نہیں ہے. تو یہ ظاہری بات ہے. آپ ظاہر کو دیکھتے ہیں. ابھی جب ہم دل کی بات کریں گے، خدا نہ خواستہ ایسی بات نہیں کہ میں صفائی کے خلاف ہوں، یا خدا کے پاس جب جانا ہے تو آپ کو نہا دھو کر نہیں جانا، ایسی کوئی بات نہیں ہے. میں بات کر رہا ہوں انسانی رویوں کی. انسان کے پاس کیا اختیار ہے کہ وہ خالق اور مخلوق جب ایک دوسرے سے ملاپ کرتے ہیں، جب سجدے میں جا کر انسان جھک جاتا ہے، تو یہ خدا کی اور انسان کی ملاپ کی وہ گھڑی ہے جس میں خدا انسان کے دل پر نگاہ کرتا ہے. وہ ظاہر کو نہیں دیکھتا. ابھی ہم دیکھیں گے. اور خدا اس انسان کو جو عاجزی کے ساتھ، حلیمی کے ساتھ، ٹوٹے ہوئے دل کے ساتھ، شکستہ دل کے ساتھ خدا کے سامنے آتا کہ تیرے بغیر میرا کوئی سہارا، میرا کوئی چارہ نہیں ہے، اب تو میری حالت پر رحم کر. تو خدا جو رحم اور ترس کا خدا ہے، وہ برکت دیتا ہے. تو جج کرنا دوسروں کو، اس سے پہلے اپنے اندر جھانکنے کی ضرورت ہے کہ شاید میں نہا دھو کر تو جاتا ہوں، لیکن غرور میں بھرا ہوا ہوں، خود غرضیوں میں بھرا ہوا ہوں، نالائکیوں اور بے وقوفیوں میں بھرا ہوا ہوں، خدا کی نافرمانیوں میں بھرا ہوا ہوں. تو ایسے باطن کے ساتھ جانا کیا خدا کو خوش کرے گا، یا حلیمی کے ساتھ جانا؟ تو اس سے نقطہ یہ سامنے آتا ہے کہ عدالت نہیں کرنی چاہیے، جج نہیں کرنا چاہیے. اگر کوئی شخص ایسا کرتا ہے، وہ اپنے آپ کو خدا کی جگہ پر لے کر آتا ہے. یاد رکھیے، خدا خالق ہے، وہ فیصلہ کرتا ہے. انسانوں کی تمام عدالت اس کے ہاتھ میں ہے. کون راست باز ہے، کون ناراست ہے، کون گناہگار ہے، کون پاک ہے، یہ خدا کی اپنی ترتیب ہے جو انسانوں کو دے رکھی ہے. عدالت کا سارا انتظام اور رویوں کو، انسانی حالتوں کو عدالت کرنا معاف کیجیے گا، یہ خدا کا کام ہے، انسان کا نہیں ہے. اور جب سے انسانوں نے یہ منصب سنبھال لیا ہے کہ وہ عدالت کریں، آپ اپنے چوگرد دیکھ لیجئے، فرقوں پر فرقے بنتے چلے گئے، گروہوں پر گروہ بنتے چلے گئے. اور آج ان غلط تعلیمات کی روشنی میں جو پھل آپ کو نظر آ رہا ہے، خدارا سوچئے، کیا وہ خدائی رویے ہیں؟ کیا وہ خدائی تعلیم ہے؟ اس میں رحم ہے، ترس ہے، فضل ہے؟ یا آپ موت اور نفرت اور حسد اور جلن کی فصل کاٹ رہے ہیں؟
اس لیے ضروری ہے خالد نے جو نقطہ اٹھایا ہے ہم سب سوچیں، غور کریں۔ دوسرے جو ہمارے کالر ہیں رضا بھائی، وہ ایک گواہی سن رہے تھے، فضل ربی خدا کا فضل کسی مذہب کا نہیں، کسی فلسفے کا نہیں، کسی نبی اور پیغمبر کا نہیں، خدا کا فضل۔ فضل ربی تمام انسانوں کے لیے خدا کی باتیں، خدا کی محبت، خدا کی تسلی، خدا کی معافی، خدا کی رہنمائی، خدا کی شفقت جو وہ انسانوں کے باطن میں بھر دیتا ہے، اور اس زمین پر اور اس زمین کے بعد جو زندگی ہے، فضل ربی آپ کے لیے خدا کی وہ باتیں آپ تک پہنچانا چاہتا ہے۔ کسی مذہب کا پرچار کرنے کے لیے یہ پروگرام نہیں ہے، یہ انسانوں سے خدا کا ملاپ کیسے ہوتا ہے وہ محبت کی باتیں آپ تک پہنچاتا ہے۔ اور رضا جب آج یہ گواہی سن رہے تھے تو انہوں نے کہا کہ وہ روحانی طور پر کافی کمزور محسوس کر رہے تھے، لیکن گواہی سننے کے بعد خدا سے ملاپ، خدا کی زندگی کا انسانی زندگی میں آنا، خدا کے روح کا انسانی روح کے ساتھ ملاپ، گناہوں کی معافی کا تجربہ، ابلیس سے رہائی، کیا انقلاب برپا کر دیتی ہے۔ جب انہوں نے وہ گواہی سنی تو انہوں نے کہا کہ وہ خود بھی رو پڑے اور خدا نے ان کو تقویت دی ہے۔ ہمیں خدائی تقویت کی ضرورت ہے، ہمیں خدائی تسلی کی ضرورت ہے، ہمیں خدائی محبت کی ضرورت ہے۔ مذاہب، فلسفے اپنی جگہ پر بہت اہم ہیں، بھلی باتیں ہیں، اچھی باتیں ہیں، لیکن آپ کو خدا کی ضرورت ہے۔ اور اس بہن کی جب گواہی انہوں نے سنی تو انہوں نے کہا کہ خدا نے ان کے دل کو بدلا ہے۔ فضل ربی میں جب آپ پروگرام دیکھتے ہیں، ٹیچنگ سنتے ہیں، تو یہ صرف ذہن کی تبدیلی کی بات نہیں کرتی، یہ سوچوں کی تبدیلی کی بات نہیں کرتی۔ خدا جب کام کرتا ہے وہ دل کو بدل دیتا ہے، اور دل کی تبدیلی انسانی زندگی کو بدلتی، اس کے خاندان کو بدلتی ہے، اس معاشرے کو بدلتی ہے، ملکوں کو بدل دیتی ہے۔ اگر خدا نے تبدیل کیا ہے تو وہ تبدیلی روشنی کی تبدیلی ہے۔ جہاں بھی وہ تبدیلی ہوگی تاریکیاں بھاگیں گی، اور خدا کی روشنی آپ کو اور آپ کے وسیلہ سے آپ کے چوگرد رہنے والے لوگوں کو منور کرے گی۔ محبت، امن، سلامتی، بھائی چارہ، انصاف آپ کی زندگی کو ایسے تبدیل کر دے گا کہ وہ ایک چشمے کی مانند آپ کے اندر سے بہیں گی۔ آپ کو زور لگانے کی ضرورت نہیں رہتی، چونکہ خدا آپ میں وہ چیزیں بھر دیتا ہے۔ اور آپ بھی پروگرام فضل ربی کی جتنی گواہیاں ہیں آن لائن جائیے، ہماری ویب سائٹ پر دیکھیے، سنیے خدا زندگیوں میں کیسے انقلاب برپا کر رہا ہے۔ آئیے ہم بات کر رہے تھے ایمان کب درست ہوتا ہے، تو یہ حدیث کتاب زاد راہ ہے، مولانا احسن ندوی کی کتاب، احادیث کی کتاب ہے۔ ایمان درست نہیں ہو سکتا جب تک کسی شخص کا دل درست نہ ہو، اور دل درست نہیں ہو سکتا جب تک زبان درست نہ ہو۔ تو غور کرنے کی بات ہے، انبیاء اکرام جب کوئی بات کرتے ہیں تو اس میں بہت سے اسباق پائے جاتے ہیں۔ ایمان درست نہیں ہے، اگر کوئی شخص دعویٰ کرتا ہے کہ وہ ایماندار ہے اور اس کا دل درست نہیں ہے، اس کی زبان درست نہیں ہے، تو پھر ایمان درست نہیں ہے۔ اور جب ایمان درست نہیں ہے تو پھر اس کی منزل، جو ایمان اس کو امید دلاتا ہے، جس ایمان پر وہ چل رہا ہے، یہ سوال ہوگا کہ اگر یہ ایمان درست نہیں ہے اس وقت تک، جب تک دل درست نہیں ہے، تو دل درست کیسے ہوتا ہے؟ اور پھر آگے لکھا ہے دل درست نہیں ہو سکتا جب تک اس کی زبان ٹھیک نہ ہو۔ تو زبان کیسے درست ہوگی؟ دل کی درستگی، زبان کی درستگی، کیا انسان کے پاس یہ طاقت ہے کہ وہ اپنے دل کو بدل سکے؟ کیا انسان کے اندر یہ طاقت ہے
या किसी तालीम के अंदर ये ताकत है कि वो इस दिल को बदले, इंसान की जुबान को बदल दे? क्या इंसान या कोई तालीम बदल सकती है? और अगर कहीं किसी के दिल को, उसकी जुबान को बदला गया है तो वो कोई मिसाल हमारे सामने है। और अगर ऐसा नहीं है तो लिखा है ईमान ही दुरुस्त नहीं हो सकता। ईमान दुरुस्त नहीं हो सकता जब तक दिल दुरुस्त ना हो। और दिल की दुरुस्त हालत क्या होती है, उसकी निशानियां क्या है, उसकी पहचान क्या है, कैसे आप जान सकेंगे ताकि आप में यह यकीन भी भर जाए कि मेरा ईमान दुरुस्त है। हम अभी सीख रहे हैं, अभी दीगर हवाला जात भी होंगे जिनमें बात करेंगे। जो हमने कुरान की आयात पढ़ी हैं उनमें लिखा है कि जो कुछ दिली कसद के साथ, दिल के इरादे के साथ जो करते हो उस पर मुआखजा होगा, पकड़ होगी। तो अगर दिल दुरुस्त नहीं और इस दिल की पैरवी में जो अमाल हम कर रहे हैं, जो काम हम कर रहे हैं, दिल के इरादे के साथ ये अमाल, इनकी पकड़ होगी, क्योंकि ये दुरुस्त दिल के साथ नहीं किए जा रहे, उन पर पकड़ भी होगी। तो ये हमने देखा 33वीं जो सूरत है उसकी 5वीं आयत में है। और अगर कुछ लोग ये चाहें कि हम बातें सियाको सबाक से हटकर कर रहे हैं तो मैं दावत देता हूं आप पहले मेरे फेसबुक पर या वेबसाइट पर व्यूज देने से पहले इन आयात की तफासीर पढ़िए। और जब आप तफासीर पढ़ेंगे उसके बाद आपको समझ आ जाएगी कि कोई बात हम सियाको सबाक से बाहर नहीं करते, और मकसद सिर्फ ये है कि हम इन बातों से वो बातें निकालें, सीखें जो हमारी जिंदगियों का हिस्सा बननी चाहिए, जहां दुरुस्तगी की जरूरत है, जहां सलाह की जरूरत है, जहां पर हमें बदलने की जरूरत है। कि दिल अगर दुरुस्त नहीं और ईमान दुरुस्त नहीं है, और अगर दिल दुरुस्त नहीं और उसकी पैरवी में, उसकी ख्वाहिश के मुताबिक जो अमाल किए जा रहे हैं उन पर पकड़ होगी। और फिर हम आगे जो दूसरी आयत है उसमें भी हम यही देखते हैं कि दिल की पैरवी में जो अमाल किए गए हैं उन पर मुआखजा होगा, पकड़ होगी। और फिर हम देखते हैं कि जो दिल, ये 13वां चैप्टर है कुरान का, 28वीं आयत जो हमने देखी थी। पहले स्लाइड्स आपको दिखाई गई हैं, इसलिए मैं स्लाइड आपके पास आप देख सकते हैं, शुरू में दिखाई गई हैं। वहां पर लिखा है जिनके दिल अल्लाह की याद से भरे हुए हैं वो आराम, माफ कीजिएगा, वो आराम पाते हैं। और ये 2 दफा लिखा गया है। और मेरे पास अहादीसे कुदसिया, ये किताब अहादीस की किताब है, इसमें से हम देखेंगे, ये सफ़ा नंबर इसका है 41, और यहां पर लिखा है दिल को अल्लाह की इबादत करने के लिए, दिल को अल्लाह की इबादत करने के लिए फारग करने और अल्लाह पर भरोसा करने के बारे में। और यहां पर लिखा है, हजरत अबू हुरैरा रवायत करते हैं कि नबी फरमाते हैं, ए आदम के बेटे, तू मेरी इबादत के लिए फारग हो जा, मैं तेरे दिल को सीने को गना से भर दूंगा और तेरे फकर को बंद कर दूंगा, वगरना अगर तूने ऐसा ना किया तो मैं तेरे हाथों के कामकाज और मशागल में मसरूफ कर दूंगा और तेरे फकर को बंद ना करूंगा। यहां पर लिखा है तेरे दिल को गना से भर दूंगा। जब हम कुरान में देखते हैं, अगर दिल खुदा की याद से, खुदा की पैरवी से
भरा हुआ है। तो लिखा है ऐसे दिल में खुदा का इत्मीनान और आराम होगा। यह भी एक सोचने वाली बात है कि जो कुछ भरा गया है आपके अंदर, दिल में, दिल की बात की गई है। यह किताब भी मौजूद है, आप पढ़ सकते हैं। दिल के अंदर मैं भर दूंगा इत्मीनान। तो जो दावा ईमान करते हैं, अगर उनके दिल के अंदर बेचैनी है, मुतजलजल हैं और कश्मकश है, तो फिर देखना पड़ेगा क्या वाकई हकीकतन खुदा के साथ हमारा मिलाप है, खुदा से हकीकी आशनाई है, या जो बाहर निकल रहा है वो तो कुछ और है। अब इस बात को देखने के लिए अगर ये कप मेरे पास है, अगर इसमें चाय है, तो जब आप चाय भरी गई है उंडेलेंगे तो चाय निकलेगी। और अगर आप के पास टूथपेस्ट है, उसमें पेस्ट भरा हुआ है, जो ही दबाएंगे वही निकलेगा। क्यों? इसलिए कि उसके अंदर उसको भरा गया है। तो आइए अब हम देखते हैं थोड़ा सा, बहन मुसरत हमारे लिए पढ़ेंगी दिल के बारे में, कि जो खुदाई दिल नहीं है उसमें से क्या निकलता है, ताकि हमें पहचान हो कि दिल की हकीकी सूरत हाल क्या भरा है। बहन मुसरत हमारे लिए पढ़ेंगी मरकज की अंजील और मत्ती की अंजील में से 2 हवालाजात। वहां पर देखते हैं दिल से क्या निकलता है, और अगर ये बातें आपके और मेरे दिल से निकल रही हैं और दावा ईमानदारी, दावा पैरवी खुदा है, तो फिर रुक जाने की बात है, सोचने की बात है। आइए हम देखते हैं कलाम मुकद्दस क्या कहता है दिल की असल हालत के बारे में। जब कुरान कहता है दिल में वो भरता है इत्मीनान, तो वही बाहर निकलेगा। और यहां पर हम देखते हैं कि दिल में इत्मीनान भरा है, वो निकलेगा। तो अगर कुछ और निकल रहा है तो फिर वो दिल किससे भरा है? आइए देखते हैं और सुनते हैं। जी बहन मुसरत। मैं पढ़ूंगी मरकज की अंजील के 7वें बाब से उसकी 21वीं, 22वीं और 23वीं आयत। यहाँ पर यूं लिखा है, क्योंकि अंदर से यानी आदमी के दिल से बुरे ख्याल निकलते हैं, हरामकारियां, चोरियां, खूनरेजियां, जिनाकारियां, लालच, बदियां, मकर, शहवत प्रस्ती, बदनजरी, बदगोई, शेखी, बेवकूफी। ये सब बुरी बातें अंदर से निकलकर आदमी को नापाक करती हैं। और फिर मत्ती रसूल की अंजील में इस तरह से लिखा है, मैं पढ़ूंगी मत्ती की अंजील उसका 15वां बाब उसकी 16 से 20 आयत तक। इसमें यूं लिखा है, उसने कहा क्या तुम अब तक बेसमझ हो? ये शागिर्द खुदावंद यीशु मसीह से सवाल कर रहे हैं और वो जवाब दे रहे हैं। उसने कहा क्या तुम अब तक बेसमझ हो? क्या नहीं समझते कि जो कुछ मुंह में जाता है वो पेट में पड़ता और मजबला में फेंका जाता है? मगर जो बातें मुंह से निकलती हैं वही आदमी को नापाक करती हैं, क्योंकि बुरे ख्याल, खून रेजियां, हरामकारियां, चोरियां, झूठी गवाहियां, बदगोइयां दिल से ही निकलती हैं। यही बातें हैं जो आदमी को नापाक करती हैं, मगर बगैर हाथ धोए खाना खाना आदमी को नापाक नहीं करता। जी बहुत शुक्रिया, आपने ये लिस्ट देखी है। लिखा है कि ये बातें आदमी के दिल से निकलती हैं और ये बातें आदमी को नापाक रखती हैं, नापाक दिल की बातें हैं। अब यहां पर लिस्ट अगर आप पढ़ना चाहें खुद पढ़िए। मत्ती की अंजील 15वां बाब 16 से 19 आयत और फिर मरकज 7वां बाब 21 आयत। बुरे ख्याल, खूनरेजियां, हरामकारियां, चोरियां, झूठी गवाहियां, बदगोइयां, लालच, जनाकारियां, बदियां, मकर, शहवत परस्ती, बदनजरी, शेखी, बेवकूफ़ी और दीगर बातें इंसान को नापाक करती हैं, नापाक दिल की निशानी है। और ये बातें अगर किसी के दिल से निकल रही हैं, वो मसीही है, वो मुसलमान है, हिंदू है, सिख है, पारसी है, बहाई है, अगर दावा पैरवी खुदा है,
اگر دعویٰ یہ ہے میرا دل خدا کی یاد سے، خدا کی ہدایات سے، خدا کی برکت سے بھرا ہوا ہے، تو اگر یہ لسٹ نکل رہی ہے تو یہ دل خدائی دل نہیں ہے۔ آئیے ایک بات اور دل کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں، یہ ہے دوسرا کرنتھیوں کا خط 3 باب اور 15 اور 16 آیات۔ یہاں پر لکھا ہے کہ دل پر پردہ بھی پڑا ہوا ہے، جو انسانی دل ہے اس پر پردہ بھی پڑا ہوا ہے۔ آئیے ہم اس پر بھی غور کرتے ہیں۔ پہلا تو ناپاک دل، اس کی نشانیاں بتا دی گئی ہیں۔ اگر یہ نکل رہا ہے کسی کے اندر سے تو وہ دل پاک نہیں، چونکہ خدا پاک ہے، اور وہ پاک دل جب کرتا ہے تو پھر کچھ اور نکلتا ہے، جو خدائی کردار، خدائی صفات، خدائی ہدایات، خدائی باتیں، خدائی رویے، خدائی سلوک، جو انسانوں کے ساتھ محبت اور خدا کے ساتھ محبت کے قابل انسان کو کر دیتے ہیں۔ آئیے اب ہم ایک اور بات دیکھتے ہیں۔ جی بہن ہمارے لیے پڑھیے۔ جی میں پڑھوں گی پولس رسول کا خط کرنتھیوں، دوسرا خط کرنتھیوں کے نام، اس کی 3 باب کی 15ویں اور 16ویں آیت میں سے۔ مگر آج تک جب کبھی موسیٰ کی کتاب پڑھی جاتی ہے تو ان کے دل پر پردہ پڑا رہتا ہے، لیکن جب کبھی ان کا دل خداوند کی طرف پھرے گا تو وہ پردہ اٹھ جائے گا۔ جی بہت شکریہ۔ بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ جناب جاؤ آپ باتیں کرتے ہیں تو وہ ہمیں سمجھ نہیں آتی، بائبل کی باتیں، خدائی باتیں ہمیں سمجھ نہیں آتی۔ میرے ایک دوست ہیں، بہت بڑے کالم نویس بھی ہیں اور بہت بڑے دانشور بھی ہیں، اور وہ ایک دن مجھے کہتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب آپ کے جو لیکچر ہیں ان کی بہت سی باتیں مجھے سمجھ نہیں آتی۔ بہت بڑے آدمی ہیں، بہت بڑے دانشور ہیں۔ بائبل اس بات کو کھولتی ہے کہ جب موسیٰ کی کتاب پڑھی جاتی ہے، خدا کی باتیں سنائی جاتی ہیں، ان کی عقلوں پر پردہ پڑا رہتا ہے۔ کیوں پڑا رہتا ہے؟ اس لیے کہ وہ خدا کے طالب نہیں ہیں۔ جب آپ 16ویں آیت کو پڑھتے ہیں تو لکھا ہے وہ پردہ اٹھ جاتا ہے۔ دل کو بدلنے کا طریقہ خدا نے بتا رکھا ہے، اور وہ طریقہ کیا ہے؟ 16ویں آیت پڑھیے بہن جی جلدی سے ذرا۔ لیکن جب کبھی ان کا دل خداوند کی طرف پھرے گا تو وہ پردہ اٹھ جائے گا۔ جب کبھی، شرط ہے، جب کبھی ان کا دل، ان کی شخصیت کے اندر خدا کی بھوک اور پیاس پیدا ہوگی، خدا کو جاننے کے لیے ان کے اندر یہ چاہت آ جائے گی کہ میں خدا کو جاننا چاہتا ہوں۔ آج پوری دنیا میں جہاں جہاں لوگ پروگرام فضل ربی دیکھ رہے ہیں، اگر آپ کی عقلوں پر پردہ پڑا ہوا ہے، خدا کی باتیں آپ کو سمجھ نہیں آتی، آپ کو کسی مذہب میں ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں، کسی فلسفے میں ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں، آپ کے اندر صرف یہ خواہش پیدا ہو جائے، اے خدا تو مجھے اپنی باتیں سمجھا، تو مجھ پر اپنی آشنائی کے بھید کو کھول دے، میں تجھے جاننا چاہتا ہوں، میں اپنی حالت سے واقف ہونا چاہتا ہوں۔ جب وہ خدا کے طالب ہوتے ہیں یہ پردہ اٹھ جاتا ہے۔ اور اس مثال کو ہم دیکھتے ہیں داؤد کی زندگی میں سے۔ خدا کا بندہ داؤد خدا کو جب دعوت دیتا ہے تو پھر ایک تبدیلی آتی ہے۔ زبور 139 اس میں خدا کا بندہ یہ کہتا ہے، آئیے ہم دیکھتے ہیں زبور 139 کو۔ بہن جی پڑھ دیجئے ہمارے لیے۔ جی زبور 139 کی 23ویں آیت میں یوں لکھا ہے، آئے خدا تو مجھے جانچ اور میرے دل کو پہچان، مجھے آزما اور میرے خیالوں کو جان لے۔ جی یہاں پر خدا کا بندہ ہمیں بتا رہا ہے، وہ خدا کو دعوت دیتا ہے، اے خدا تو مجھے جانچ اور میرے دل کو پہچان، اے خدا تو مجھ پر میری اصل حالت کو کھول دے۔ اور جب ہم اپنی اصل حالت کو جاننا چاہتے ہیں تو پھر زبور نویس داؤد یہ پکار اٹھتا ہے، وہ کہتا ہے کہ گناہ میں میری ماں نے مجھ کو جنم دیا ہے، اور جب میں گناہ کے اندر ہوں تو یہ گناہ آلودہ فطرت میں جو زندگی ہے یہ خدا کی ہونٹوں سے تو تعریف کر سکتی ہے، یہ خدا کی تعظیم کے لیے بہت سے الفاظ اور عمل تو کر سکتی ہے،
लेकिन ये दिल उसकी बातों को मानने के लिए तैयार नहीं हो सकता। और वो फिर पुकार उठता है। ज़बूर 51 उसकी 10वीं आयत में वो कहता है, ऐ खुदा, ऐ खुदा, ऐ खुदा, मेरे अंदर पाक दिल पैदा कर। वो दिल जो हकीकत में तेरी पैरवी करने के काबिल हो। ऐसा दिल जो सिर्फ जुबान की हद तक या कहने की हद तक, तालीम की हद तक तो तेरी पैरवी के दावे सिर्फ ना करे, बल्कि मेरी मुकम्मल शख्सियत, मेरा रूह, बदन और जान सिर्फ और सिर्फ तेरे लिए मखसूस हो जाए। ऐ खुदा, मेरे अंदर ऐसा पाक दिल पैदा कर। और फिर खुदा ने उसके दिल को बदल दिया। आज मैं और आप, ये लोग होंठों से तो मेरी तारीफ करते हैं, लेकिन इनके दिल मुझसे दूर हैं। उनकी जिंदगियां मुझसे दूर, मेरे कलाम से दूर और कलाम की पैरवी से दूर हैं। जो मुकम्मल ताबेदारी है उससे दूर हैं। हम ढूंढते हैं इसका जवाब तालीमात में, हम ढूंढते हैं इसका जवाब फलसफों में, लेकिन इसका जवाब यह है कि ऐ खुदा, मेरे अंदर पाक दिल पैदा कर। फिर वो कहता है, मेरे अंदर मुस्तकीम रूह डाल, ऐसी रूह जो तेरी सच्चाई पर चलने वाली हो। और इसके बारे में बाइबल मुकद्दस में लिखा है, जो मसीह में है वो नया मखलूक है। जो मसीह में है वो नया मखलूक है। और फिर बाइबल में यह भी लिखा है, मसीह फरमाते हैं, वो सब कुछ नया बना देते हैं, पुरानी चीजें जाती रहीं, देखो सब नई हो गई। मसीह जिंदगी को बदल सकते हैं। और आपको तालीमात की, मज़ाहब की जरूरत नहीं। दिन ब दिन दुनिया में मुख्तलिफ मज़ाहब, मुख्तलिफ रूहानी तहरीकें चल रही हैं, लेकिन इंसानी दिल की हालत जैसी थी वैसी ही है। चूंकि आप खुदा की तरतीब, खुदा का तरीका अगर अपनाने के लिए तैयार नहीं है, तो खुदा की तब्दील करने वाली कुदरत, खुदा की संभाल लेने वाली कुदरत, खुदा की बदल देने वाली कुदरत, खुदा की वो कुदरत जो आपके बातन को हकीकत में बदलती, दिल को नया करती, आपको इस काबिल कर देती कि आप खुदा की पैरवी में इन जमीन पर उसके हकीकी नुमाइंदे बनकर रहें। अगर आपकी ये तालीम है कि आप खुदा के नाइब हैं, तो फिर खुदा जैसी दिली कैफियत, खुदा जैसा दिली एहसास कहां है? वो पर्दा उठ सकता है, यह दिल बदल सकता है अगर आप यीशु अल मसीह को पुकारेंगे, क्योंकि वो कहता है वो सब चीजों को नया बना देता है। आप अपने दिल की तब्दीली चाहते हैं, खुदाई रवैये, खुदाई सफात, खुदाई करदार क्या आपकी जिंदगी का हिस्सा बन जाए, ऐसी ख्वाहिश है? तो मैं मिन्नत और दरखास्त करता हूं, एक दफा यीशु को मौका दीजिए। वो आपको कभी भी मायूस नहीं करेगा। एक दिन उसने मेरी जिंदगी में इस तब्दीली को बर्पा कर दिया, और लाखों करोड़ों इंसान पूरी दुनिया में आज उस तब्दील शुदा जिंदगी से बरकत पाकर लोगों के लिए बरकत का बायस है। अब आपका मौका है, मौका दीजिए, नए बन जाइए। खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। आपका होस्ट डॉक्टर दानियाल आपसे इजाजत चाहता है। खुदावंद की सलामती, उसकी बरकत आपके साथ हो। फिर मुलाकात होगी। खुदा हाफिज।